सात PDP ऑलरेडी पकान रफी आबाद मज अड़न सत तारुफ तो हमीद साहब ये रोजान चनन यह ब्रो पे PDP जोन कमेटी रफी आबाद यह जोनल वाइस प्रेसिडेंट करो आज मुंतखब तो आव मे दोप गेट टुगेदर जालूरा रोजान अड़न चर तह लिहाज अब्दुल समद और आनोन तो सबसे इम्पोर्टेंट चीज आज पीपल्स डेमोक्रेटिक पार्टी ज्वाइन और इंशाअल्लाह इन वलिस वक्त मज करो अमिस जान ओहदस पे इन वलिस वक्त मज तो लिहाजा गोड करो अम ज्वाइनिंग तो बेमन साथी यम आज ज्वाइन मंशूर है और हमारी पार्टी का जो मिशन और विजन है, जिस विजन पे हमारी पार्टी की सदर मोहतरमा महबूबा मुफ्ती साहिबा इस वक्त काम कर रही है। आप देख रहे हैं कि पूरे जम्मू कश्मीर में इस वक्त एक ही आवाज है, वो है पीपल्स डेमोक्रेटिक पार्टी की आवाज, जो लोगों के हुकूक की बात करती है, जो नौजवानों की बात करती है, चाहे वो असेंबली के अंदर बात हो या असेंबली के बाहर हो। सड़कों पर भी ये जमात लोगों के आवाज, यहाँ के यूथ की आवाज, और यही मंशूर, यही विजन और यही मिशन देखकर आज और मिशन अच्छा लगा है। वो चाहते हैं कि हम भी इस पार्टी के हाथ कंधे से कंधा मिलाकर आगे बढ़ेंगे, क्योंकि इस वक्त जम्मू कश्मीर के अवाम को, यहाँ के नौजवानों को एक मजबूत कयादत की जरूरत है, और वो कयादत पीपल्स डेमोक्रेटिक पार्टी है, वो कयादत महबूबा मुफ्ती जी है, वो कयादत वहीद परा साहब है, वो कयादत इल्तिजा मुफ्ती जी है, वो कयादत मैं मिन जुमला ये कहूंगा कि वो कयादत अगर कोई यहाँ के लोगों के हुकूक की बात करेगी, अगर यहाँ के नौजवानों की बात कोई पार्टी करेगी, तो वो पीपल्स डेमोक्रेटिक पार्टी PDP करेगी। सिलसिले में आज हमारे साथ जावेद अहमद लोन साहब, जो अभी तक पीपल्स कॉन्फ्रेंस के साथ वाबस्ता थे और रफी आबाद में यूथ मतलब कॉन्स्टिट्यूंसी यूथ प्रेसिडेंट पीपल्स इस PC के थे, पीपल्स कॉन्फ्रेंस के थे, आज ये इनके साथ और भी साथी आए हैं, आज ये हमारे साथ ज्वाइन कर रहे हैं। मैं चाहूंगा कि जोरदार तालियों से इनका स्वागत इस पीपल्स डेमोक्रेटिक पार्टी में किया जाए। जोरदार मुस्तफा साहब के जमन अल्ताफ साहब, प्रोमिनेंट वर्कर्स, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज इस माह रमज़ान मुबारक महीने में हमें आपसे मौका मिले बात करने का। जो मीडिया पर्सनस हैं ये भी प्रेजेंट हैं इन फ्रंट ऑफ अल्ताफ साहब, वन ऑफ द लीडर ऑफ द पीपल्स डेमोक्रेटिक पार्टी। फर्स्ट आई विल इंट्रोड्यूस माई सेल्फ। मैं जावेद अहमद लोन, मैं नथीपुरा में रहता हूँ, नथीपुरा जंगे रफ़ी आबाद। मैं पिछले 2 साल से PC में काम कर रहा था एज यूथ प्रेसिडेंट। व्हेन पार्लियामेंट इलेक्शन हैज इलेक्टेड, व्हेन असेंबली इलेक्शन हैज इलेक्टेड, आई वाज इन PC। जब पार्लियामेंट इलेक्शन हुआ, जब असेंबली इलेक्शन हुआ, तो आई वाज इन PC। तो मैंने PC में बहुत सा काम किया अंडर द कंट्रोल ऑफ अब्दुल गनी वकील साहब, अंडर द कंट्रोल ऑफ सजाद साहब। तो जैसे मैंने 2 साल गुजारी PC में, तो वो मेरे पहला मौका था जब मैंने पॉलिटिक्स में अपने जाम फैलाए, पॉलिटिक्स में सीखा। आई लर्न ए लॉट ऑफ पॉलिटिक्स इन PC। तो 2 साल जब
تو 2 سال میں نے گزارے پی سی میں. تو جو یہ پولیٹکس کا کوئی فائدہ ہے، پی سی میں میں نے 2 سال بہت زیادہ کام کیا. رفیع آباد اور زنگیر میں اگر یہاں وہ مجھے دیکھے گا، اگر مجھے وہ پہچانے گا، میں نے اس کو زنگیر میں بہت پروموٹ کیا پی سی کو. میں یوتھ پریزیڈنٹ تھا، میں نے یوتھ کو بہت پروموٹ کیا تھا. ایز یوتھ ہی نہیں، میں نے جو پروموٹ کیا پی سی میں، کیونکہ جو ہمارا زنگیر ہے رفیع آباد میں، پی سی کا بہت کم رول ہے. پی سی کا ویدر نیشنل کانفرنس یا پی ڈی پی کا بہت بڑا رول ہے. تو ان کیس کی پی سی گمراہ کن لوگوں کو کرتے ہیں، وہ عام لوگوں کو گمراہ کرتے ہیں. وہ لیڈرشپ مجھے پسند نہیں آئی ہے. میں پی سی کی بات نہیں کرتا ہوں، میں بات کرتا ہوں لیڈرز کی. لیڈرز میں ایک کوالٹی ہونی چاہیے. میں سجاد صاحب کے ساتھ کام کر رہا تھا، وہ از ون آف دا بیسٹ لیڈر. تو سبھی میں کسی لیڈر کی بات کرتا ہوں. جو بھی لیڈر ہیں، کتنے لیڈر ہیں ہمارے جموں کشمیر میں، موسٹ آف دا لیڈرز میں نے جو آپ کو بتایا، دے ڈیسیو دی پیپل. ہمیں ایسی لیڈرشپ کی ضرورت نہیں ہے. دوسری بات، میں نے التجا مفتی کو دیکھا، جو محبوبہ مفتی جی کی بیٹی التجا مفتی. ایز فار ایز آئی ایم کنسرنڈ ان فیوچر شی از دی ون آف دا بیسٹ لیڈر ان جموں اینڈ کشمیر. جب میں نے اس کے بعد اس کی سپیچز دیکھے ہیں، ہیومن رائٹس کی بات کرتی ہے، ان امپلائمنٹ کی بات کرتی ہے. جو محبوبہ جی ہیں وہ بھی ان چیزوں پہ بہت زور دیتی ہے. جو یہاں پہ ہیومن وائلیشن ہوتی ہے اس پہ جب وہ بات کرتے ہیں، دیٹ از وائی کہ آئی ہیو ٹو لیو پی سی. ان چیزوں نے مجھے بولا کہ آپ پی سی چھوڑو، آپ پی ڈی پی جوائن کرو. پی ڈی پی میں دیکھا ہے، کل آپ نے دیکھا ہے 2 دن پہلے جب بجٹ ہوا تھا، ہم سبھی لوگ جانتے ہیں این سی نے اس جمہوریت کا جنازہ نکالا، ہم سبھی جانتے ہیں. اگر یوتھ کو آگے جانا ہے کہ وی شوڈ چوز اے بیسٹ لیڈر، اگر ہم پیرنٹس کو آگے جانا ہے وی شوڈ چوز اے بیسٹ لیڈر. کو اتنا اسٹرانگ بنائیں گے کوئی پارٹی ہمارے سامنے نہیں ٹکے گی. انشاءاللہ وی شال پراپرلی سپورٹ الطاف سر اینڈ وی شال پراپرلی سپورٹ آل پی ڈی پی لیڈرز. اینڈ میں کہوں گا کہ خوشی کا دن ہے کہ انہوں نے اس موقع پہ ہمارے ساتھ آج جوائن کیا، جبکہ ہماری پارٹی پورے جموں کشمیر میں ممبرشپ لانچ کر رہی ہے. تو آج یہ باضابطہ طور ہم رفیع آباد میں اپنی پارٹی کی ممبرشپ کا ہم شروعات کرتے ہیں. آج سے ہی یہ پورے ہر ایک حلقہ میں یہ ممبرشپ جائے گی اور ہر ایک کاریہ اس پارٹی کا بنیادی رکن آج سے بنے گا. آج کا ہمارا جو پروگرام تھا اس میں 2-3 چیزیں. ماہ مبارک کا عظیم مہینہ چل رہا ہے. آج اس عظیم مہینے میں ہمارے ساتھ جو آج تک پیپلز کانفرنس کے ساتھ وابستہ تھے اور رفیع آباد میں کانسٹیچوئنسی پریزیڈنٹ تھے یوتھ پی سی کے، تو انہوں نے آج اپنے ساتھیوں سمیت پیپلز ڈیموکریٹک پارٹی میں شمولیت اختیار کی. ہم ان کا تہہ دل سے استقبال کرتے ہیں پیپلز ڈیموکریٹک پارٹی کی فیملی میں. اور آپ دیکھ رہے ہیں کہ ہمارے ساتھ نوجوان جڑ رہے ہیں. وہ اس لیے جڑ رہے ہیں کہ اس پارٹی کا ایک ویژن ہے، اس پارٹی کا ایک مشن ہے. اور وہ مشن جو لیٹ مفتی محمد سعید صاحب مرحوم نے، اللہ تعالیٰ ان کو مغفرت کرے، انہوں نے یہاں کے نوجوانوں کی بات کی تھی. انہوں نے جموں کشمیر میں ان کا سب سے بڑا کنٹریبیوشن اگر آپ دیکھیں گے تو وہ ایک پولیٹیکل آلٹرنیٹو تھا جو پیپلز ڈیموکریٹک پارٹی کی صورت میں انہوں نے یہاں کے لوگوں کو دیا. یتھ ونان کاشر پٲٹھۍ کہ یہ نون چائے تیل اکی وان گومت. اس وقت بھی اگر آپ دیکھیں گے، اگر کوئی یہاں کے لوگوں کی بات کرتا ہے، اگر یہاں کے نوجوانوں کی کوئی بات کرتا ہے تو وہ صرف پیپلز ڈیموکریٹک پارٹی ہے. وہ محبوبہ جی ہے، التجا مفتی جی ہے، ہماری من جملہ پوری ہماری قیادت ہے جو یہاں کے لوگوں کی حقوق کی لڑائی لڑ رہی ہے. آپ دیکھ رہے ہیں کہ حالیہ اسمبلی کے اندر بجٹ کو پیش کیا گیا. اس بجٹ میں یہاں کے نوجوانوں، اس بجٹ سے یہاں کا نوجوان مایوس ہوا ہے. اس بجٹ میں نوجوان کو روزگار دینے کے لیے کوئی بات نہیں ہے. اس بجٹ میں یہاں کے فروٹ گروورز کی بات نہیں ہے. اس بجٹ میں یہاں کے ایگریکلچر کی کوئی بات نہیں ہے کہ ہم ایگریکلچر کو کس طرح سے آگے لے جائیں گے. فروٹ گروورز جو 10-20 سالوں سے مانگ کر رہے ہیں کہ ان کے KCC لونز جو مختلف بینکوں سے انہوں نے لیے ہیں اس کو معاف کرنے کی ضرورت تھی، اس پر بھی کوئی بات نہیں کی گئی ہے. ہاں، ایک بدقسمتی کی بات ہے کہ عمر صاحب نے 2-3 چیزوں پہ بات کی. ایک، انہوں نے ایک بڑا کارنامہ کیا کہ 10 ہیلی پیڈ
वो जम्मू कश्मीर में बनाने जा रहे हैं। तो हेलीपैड को यहाँ के नौजवान को क्या करना है जब उसके पास रोजगार नहीं है? हेलीपैड को यहाँ का गरीब क्या करेगा जब उसके पास बिजली नहीं है? 1500, 2000, 2500 इस वक्त बिलें आ रही है। तो यहाँ के लोगों के साथ ये नाइंसाफी है। हम चाहते हैं कि उमर साहब उन वादों को पूरा करे जो वादे उन्होंने इलेक्शन के दौरान अपने मैनिफेस्टो में जम्मू कश्मीर के लोगों के साथ किए हैं। 200 यूनिट बिजली का वादा किया था। आज उनके लेजिस्लेटर्स ये कह रहे हैं, हम मुखालफत नहीं कर रहे हैं, जो हक बात है, जो सच बात है वो हम रखते हैं। वो कहते हैं कि हमें 5 साल के लिए मैंडेट मिला है। तो क्या आप 4.5 साल के बाद ये मैनिफेस्टो अपना पूरा करेंगे? 4.5 साल के बाद आप 200 यूनिट बिजली मुफ्त दे देंगे यहाँ के लोगों को? आपका रोड मैप क्या है? जब आपने यहाँ का मैनिफेस्टो बनाया था तो उस समय आपको पता नहीं था कि जम्मू कश्मीर एक यूटी है? आपने उस समय आपको यह पता नहीं था कि इसके हमारे पास वसाइल क्या हैं? तो ये हम समझते हैं ये सारा दिखावा है, ये सारा धोखा है। लिहाजा नेशनल कॉन्फ्रेंस को एक मैसिव मैंडेट मिला है यहाँ के लोगों से। आपने देखा कि 52 सीटें इस वक्त नेशनल कॉन्फ्रेंस के साथ है। एक अच्छी खासी बहुमत के साथ नेशनल कॉन्फ्रेंस इस वक्त सरकार में है। लिहाजा जो वादे उन्होंने यहाँ के लोगों के साथ, आप देख रहे हैं महंगाई आसमान छू रही है। आप देख रहे हैं कि बिजली फीस में जो मैंने कहा दिन ब दिन इजाफा हो रहा है। और परसों आपने देखा जो मुख्तलिफ महकमों में डेली वेजर्स, कैजुअल लेबरर्स, इसी तरह से नीड बेस्ड आंगनवाड़ीज, आशाज या HDF जो अस्पतालों में काम कर रहे हैं, निचली सतह पर ये बेचारे काम कर रहे हैं 20-25 सालों से। इनको मुस्तकिल करने के लिए आपके पास कौन सा रोड मैप है? अब आप कह रहे हैं कि चीफ सेक्रेटरी साहब की क़यादत में हमने एक कमेटी तश्कील दी है। कमेटी पे कमेटी तश्कील दी जा रही है। इन बेचारों को हमारा पुरजोर मुतालबा है, हमारी पार्टी का मुतालबा है कि इनको फौरी तौर बगैर किसी ताखीर के डेली वेजर्स को रेगुलराइज करने की जरूरत है। और जो वादे आपने यहाँ के नौजवानों के साथ किए हैं उन वादों को पूरा करना पड़ेगा। और इसके साथ साथ जो हमने कहा है, जिसके लिए हमने एक सिग्नेचर कैंपेन भी यहाँ शुरू की है, हम चाहते हैं कि शराब पर मुकम्मल तौर बैन लगनी चाहिए। और जो लोग भी, चाहे वो ऑफिसर्स हों या कोई और हों, जो गुलबर्ग के न्यूड और नेकेड शो में जो लोग मुलव्वस हैं, उनके खिलाफ हम चाहते हैं कि पूरी तौर इस अजीम महीने में किस तरह से गुलबर्ग में फैशन शो को कंडक्ट किया गया, कौन लोग इसके जिम्मेदार है। अगर उमर साहब इससे अपना पल्लू झाड़ रहे हैं तो जिम्मेदारी उन पर बनती है, क्योंकि इस वक्त जो टूरिज्म का महकमा है वो उमर साहब के पास है। लिहाजा उनके बगैर यह नहीं हो सकता है, क्योंकि उनका जो ऑनरेबल MLA है वो भी उस फंक्शन में एक हिस्सा थे। लिहाजा हम चाहते हैं कि इस पर भी पूरी तौर कार्रवाई होनी चाहिए। ऐसी कार्रवाई नहीं कि साल के बाद आप इसका कहेंगे। पूरी तौर जम्मू कश्मीर का अवाम जानना चाहता है कि किस तरह से इस अजीम महीने में ये फैशन शो कंडक्ट किया गया। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मैंने आज PC से रिज़ाइन किया एज यूथ प्रेसिडेंट। मैं था रफियाबाद का, तो मैंने रिज़ाइन दिया PC से। तो देन टुडे आई हैव ज्वाइंड PDP। तो PDP मैंने इसलिए ज्वाइन की कि PDP के पास एक मैनिफेस्टो है, इनका एक डिसिप्लिन है, और ये एक ही वन ऑफ द पार्टी दैट इज़ PDP जो आवाम की बात करते हैं, जो सोसाइटी की बात करते हैं, जो ह्यूमन राइट्स, जो ह्यूमन वायलेशन के अगेंस्ट बात करते हैं, जो अनएम्प्लॉयमेंट के बात करते हैं, जो हमारा ये यहाँ का इस्लामी निज़ाम है, जो इस्लामी निज़ाम के बारे में बात करते हैं। दैट इज़ व्हाई आई हैव टू जॉइन PDP। आपको लगता है जो आपके मसले मसाइल है PDP करेगी वो जरूर पूरा? इंशाल्लाह मुझे लगता है कि जैसे महबूबा जी की बेटी इल्तिजा मुफ्ती जी, एज फार एज आई एम कंसर्न्ड, ही इज़ वन ऑफ द ग्रेटेस्ट लीडर नाउअडेज। तो मेरे ख्याल से जो आने वाला PDP का मुस्तकबिल होगा, जो PDP का फ्यूचर होगा, आने वाले इस माशरे में जो फ्यूचर है आने वाले दिनों में PDP का, वो बेस्ट होगा इंशाल्लाह। आज मैंने भी PDP ज्वाइन किया है कि इंशाल्लाह वी शैल प्रमोट PDP वेरी लार्जली। तो इंशाल्लाह हमारा एक अहम रोल रहेगा, और सोसाइटी का जो भी यूथ है, हम यूथ को जुड़ाएंगे PDP के साथ। तो दैट इज़ वाई कि जब हमारा एक अच्छा सा निज़ाम बन जाएगा और इनके साथ यूथ भी जुड़ेगा, जो पैनल बॉडी भी बनेगी, तो दैट इज़, ये जाहिर सी बात है, जब पार्टी स्ट्रांग है तो सब कुछ पॉसिबल होता है।